क्लास 6। अभी आपने मेरा लेक्चर सुना, अब हम आते हैं वर्किंग की तरफ। अब आपको हम के कंप्लीट चैप्टर अपनी कॉपी में करना है। सबसे पहले हम मुश्किल अल्फाज लिखेंगे एक पेज पे। नंबर 1 है अबद, फिर इसके बाद है माबूद, फिर इम्तियाज़, अहले हाजत, कारसाज, गफूरुर रहीम, गुनाहगार, सरफराज, तौफीक, नहवे तार, सरफ़े नमाज, काहिन, बेनियाजी, फ़लसफ़ी, हिर्सो आज़। या आप एक पेज पे सारे मुश्किल अल्फाज लिखेंगे। फिर इसके बाद हम आते हैं मिदरजा झैल अल्फाज के मायने लिखें। 2 कॉलम बनाएंगे, एक में अल्फाज, दूसरे में मायने। नंबर 1 है अबद, मीनिंग है इसकी बंदा। फिर इसके बाद है हाजत, ज़रूरत, कारसाज, बनाने वाला, गफूरुर रहीम, रहम करने वाला, तौफीक, हिदायत, इम्तियाज़, फ़र्क, सरफराज, सरबुलंद, सरफ़े नमाज, नमाज में मसरूफ़ रहना, काहिन, सियाना, गैब की बातों के अंदाज़े लगाना, बेनियाज, जो किसी का मोहताज ना हो, हिर्स, किसी चीज़ की बेजा ख्वाहिश या लालच रखना, फ़लसफ़ा, एक इल्म जिससे इंसान में सोचने का मादा बढ़ता है, गुनाहगार, गुनाह करने वाला, दर, दरवाज़ा, नहवे तार, फरमा बरदारी में मसरूफ़। ये मुश्किल अल्फाज और मायने आपको लिखने भी हैं और याद भी करने हैं, इनको अच्छी तरह से समझना भी है। फिर इसके बाद हम आ जाएंगे दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। नंबर 1, इस हम के शायर डैश हैं, अल्लामा इकबाल, साहिल देहलवी, मिर्ज़ा गालिब। राइट आंसर पे आपको टिक लगाना है। राइट आंसर है साहिल देहलवी। अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज पे। दूसरी खाली जगह, शायर ने हम के आखिरी शेर में डैश मांगी है। 3 ऑप्शन है, दुआ, माफ़ी, मदद। राइट आंसर है दुआ। फिर इसके बाद एक गुनाहगार भी अल्लाह की डैश से सरफराज होते हैं, रहमत, बारिश, धूप। राइट आंसर है रहमत। फिर इसके बाद एक शायर ने इस हम में अबद और माबूद में डैश बयान किया है, इम्तियाज़, राज, नाज। राइट आंसर आएगा इम्तियाज़ यानी फ़र्क। फिर इसके बाद एक शायर ने इस हमद में खुद को डैश में मसरूफ़ रखने की दुआ मांगी है, सोने, ख्यालों, नमाज। राइट आंसर है नमाज। फिर इसके बाद हम आ जाएंगे मिदरजा झैल खाली जगह पुर करें। नंबर 1, ये है डैश और माबूद में इम्तियाज़। डैश में क्या आएगा? अबद। दूसरा है ना आए मेरे सर में डैश कोई ख़तरा कोई। तीसरा है खुला एक पर भी ना डैश का ये राज हम। इसके बाद आएगा मुझे अपनी डैश की तौफीक दे, अताअत की तौफीक दे। फिर इसके बाद है इलाही न रख बंदे डैश आज। क्या आ जाएगा? हिर्सो आज। फिर इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा मिदरजा झैल दुरुस्त पर स्वाद और गलत पर गैन लिखें, यानी सही और गलत लिखना है आपको। नंबर 1, हम में शायर ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की है, गलत, क्योंकि हम में अल्लाह की तारीफ बयान होती है। नंबर 2 है अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है, सही। अल्लाह के ख़ास बंदे हमेशा अल्लाह की बेनियाजी पर नाज करते हैं, सही। अल्लाह ताला किसी की दुआ रायगा नहीं करता, ये भी सही है। फिर इसके बाद है इस हम के शायर साहिल देहलवी हैं, ये भी सही है। हम के आखिर में नीचे शायर का नाम लिखा होता है, वो आपको पता चल जाएगा, साहिल देहलवी हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है मिदरजा झैल अल्फाज के जुमले बनाइए। ये आपको खुद ही बनाने हैं, मैं सिर्फ अल्फाज पढ़ के बताऊंगी, मीनिंग आपको पता है, उससे आप खुद ही जुमले बनाएंगे। नंबर 1 है हाजत यानी ज़रूरत। फिर इसके बाद है ख़तरा, कुदरत, अताअत, गफूरुर रहीम। बहुत आसान से अल्फाज हैं, आप बना सकते हैं इसके जुमले। फिर इसके बाद हम आ जाएंगे मुख्तसर सवालात के जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1, इस हम के शायर कौन है और उन्होंने इस हम में क्या बयान किया है? जवाब है इस हम के शायर साहिल देहलवी हैं और उन्होंने इस हम में अल्लाह और बंदे का फ़र्क बयान किया है।
پھر اس کے بعد ہے شاعر نے خود کو کس کام میں مصروف رکھنے کی دعا مانگی ہے؟ شاعر نے خود کو نماز اور اللہ رسول کی اطاعت میں مصروف رکھنے کی دعا مانگی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے اللہ کے خاص بندے کیسے ہوتے ہیں؟ اللہ کے خاص بندے ہر وقت اللہ کی بے نیازی پر ناز کرتے ہیں، کبھی کسی کی حرص نہیں کرتے اور ہر وقت اللہ کی اطاعت میں مصروف رہتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم نیکسٹ پیج پر۔ اب آتے ہیں ہم سوال نمبر 4۔ شاعر نے اللہ کی ذات کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب ہے شاعر نے اللہ کی ذات کے بارے میں فرمایا ہے کہ اللہ بڑا غفور الرحیم اور کارساز ہے۔ پھر سوال نمبر 5، اللہ کے بندے اس کی بے نیازی پر کیا کرتے ہیں؟ جواب ہے اللہ کے بندے اس کی بے نیازی پر ناز کرتے ہیں۔ یہ تھے مختصر سوالات اور ان کے جوابات۔ اب آپ آتے ہیں بیانیہ سوالات کی طرف، یعنی تھوڑے سے تفصیلی ہوں گے۔ سوال نمبر 1، اس حمد میں شاعر اور اس کے بندے کے فرق کو کن الفاظ میں بیان کیا گیا ہے؟ جواب ہے شاعر اس حمد میں اللہ اور اس کے بندے کے فرق کو ان الفاظ میں بیان کر رہا ہے کہ بندے اللہ کے حاجت مند ہوتے ہیں اور وہ بے نیاز ہے اور ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ پھر سوال نمبر 2، گناہ گاروں کو سرفراز کرنے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ جواب، اس سے شاعر کی مراد ہے کہ اللہ بہت رحم کرنے والا ہے، وہ ہماری ہر دعا قبول کرتا ہے۔ وہ نہ صرف اپنے نیک بندوں کی سنتا ہے بلکہ جن لوگوں نے بے شمار گناہ کیے ہوتے ہیں اگر وہ بھی سچے دل سے توبہ کر لیں تو وہ ان پر بھی رحم کرتا ہے اور ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ سوال نمبر 3، شاعر اللہ کی تعریف کرتے ہوئے اپنے حق میں کیا دعا کرتا ہے؟ جواب ہے شاعر اپنے حق میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں ہر وقت تیری اطاعت میں گم رہوں، زیادہ تر وقت نماز پڑھنے میں گزاروں تاکہ مجھے کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں مندرجہ ذیل اشعار کی تشریح شاعر اور نظم کے حوالے سے کریں۔ ہمیشہ تیرے خاص بندے سمت تیری بے نیازی پر کرتے ہیں ناز۔ پہلے آپ کو حوالہ لکھنا ہے، ایک لائن کا حوالہ، ہیڈنگ ڈالیں گے۔ پھر مندرجہ بالا شعر نظم حمد سے لیا گیا ہے، اس حمد کے شاعر سائل دہلوی ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم آ جائیں گے تشریح کی ہیڈنگ ڈالی۔ اس شعر میں اللہ کی تعریف بیان کرتے ہوئے شاعر کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا معبود برحق ہے، ہم اللہ سے مانگتے ہیں اور وہی دینے والا ہے، ہم گناہ گار ہیں لیکن وہ غفور الرحیم ہے، وہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے اسے جاننے کی سب نے کوشش کی مگر انسان کی سوچ محدود ہے اور اللہ کی قدرت لامحدود ہے۔ یعنی انسان ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اس کی سوچ ختم ہو جاتی ہے، اس کی سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات کس طرح بنائی ہے۔ اللہ کے نیک بندے ہر وقت اس کی بے نیازی پر ناز کرتے ہیں۔ یہاں آپ کا ہو گیا چیپٹر کمپلیٹ۔ سارا کام آپ کو کاپی میں نیٹ اینڈ کلین کرنا ہے۔ اس کے بعد میری آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔